नाज़रीन ग्रामी, हमारा ये ईमान है कि दुनिया में एक वक्त ऐसा आएगा जब अल्लाह ताला अपने इज़्न से इसराफील अलैहिस्सलाम को जिंदा फरमाएगा और सूर को पैदा करके उसे फूंकने का हुक्म देगा। लिहाजा अल्लाह के हुक्म के मुताबिक इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूंकेंगे और सूर फूंकते ही तमाम अव्वलीन व आखरीन, मलाइका, जिन इंस और हैवानात अल्लाह के हजूर एक मैदान में पेश हो जाएंगे, जिसे हम मैदान हशर कहते हैं। ये मैदान हशर मुल्क शाम की ज़मीन पर कायम होगा, जिसकी ज़मीन ऐसी हमवार होगी कि एक किनारे पर राई का दाना गिर जाए तो दूसरे किनारे से बाआसानी दिखाई देगा। आज की मुंतखब शुदा वीडियो में हम उसी मैदान हशर का तज़किरा करेंगे और बताएंगे कि किस तरह सारी दुनिया शफात की खातिर दर बदर फिरेगी। दोस्तों, अहादीस के मुताबिक मैदान हशर में सूरज की गर्मी के अलावा भी बेशुमार तकालीफ और सख्तियां होंगी, जिनको लोग पूरा एक साल बर्दाश्त करेंगे। और अहादीस के मुताबिक फिर एक साल बाद लोग परेशान होकर अपनी शफात की गर्ज से हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास पहुंचेंगे और उनकी सिफात बयान करने के बाद अर्ज करेंगे कि ए सैयदना आदम, आप अबुल बशर हैं। अल्लाह ताला ने आपको अपने दस्ते कुदरत से पैदा फरमाया और आप में अपनी रूह फूंकी और अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आपको सजदा करें, तो उन्होंने आपको सजदा किया और आपको जन्नत में सकूनत बख्शी। ये सिफात बयान करने के बाद लोग हजरत आदम अलैहिस्सलाम से इल्तिजा करेंगे कि क्या आप अपने रब की बारगाह में हमारी शफात फरमाएंगे, और क्या आप देखते नहीं कि हम किस मुश्किल सूरत हाल में हैं और हमें कितनी बड़ी तकलीफ ने घेर लिया है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम इस सवाल का जवाब देते हुए फरमाएंगे कि मेरे रब ने आज ऐसे गजब का इजहार फरमाया है कि ऐसा गजब न कभी पहले फरमाया था और न आइंदा फरमाएगा। मुझे उसने एक दरख्त का फल खाने से मना फरमाया था, तो मुझसे उसके हुक्म की तामील में लग्ज़ी सरसाद हुई। लिहाजा मुझे अपनी जान की फिक्र है, इसलिए तुम हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पास चले जाओ। लिहाजा लोग हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होकर अर्ज करेंगे कि ए सैयदना नूह, आप अहले जमीन के सबसे पहले रसूल हैं और अल्लाह ताला ने आपका नाम अब्दुल शकूर यानी शुक्र गुजार बंदा रखा, तो क्या आप नहीं देखते कि हम किस मुसीबत में हैं? क्या आप देखते नहीं कि हम किस मुश्किल सूरत हाल में हैं और हमें कितनी बड़ी तकलीफ ने आ लिया है? क्या आप अपने रब की बारगाह में हमारी शफात फरमाएंगे? वो फरमाएंगे कि मेरे रब ने आज गजब का वो इजहार फरमाया है कि न कभी पहले ऐसा इजहार फरमाया था और न आइंदा ऐसा इजहार फरमाएगा। लिहाजा मुझे खुद अपनी फिक्र है और मुझे अपनी जान की पड़ी है। जिसके बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम लोगों को हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जाने के लिए कहेंगे। लिहाजा सब लोग हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और कहेंगे कि आप अल्लाह के नबी और सारी जमीन वालों में इसके दोस्त हैं, इसलिए आप अपने परवरदिगार के यहाँ हमारी सिफारिश कीजिए। क्या आप नहीं देखते कि जिस हाल में हम हैं और जो मुसीबत हम पर पड़ी है? वो कहेंगे कि मेरा परवरदिगार आज बहुत गुस्से में है, इतना गुस्से में कि ना तो इससे पहले कभी ऐसा हुआ और ना इसके बाद कभी होगा। जिसके बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी झूठी बातों को बयान करेंगे और कहेंगे कि इन्हीं बातों की वजह से मुझे खुद अपनी फिक्र है, लिहाजा तुम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाओ। जिसके बाद वो लोग मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे और कहेंगे कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, आप अल्लाह के रसूल हैं और अल्लाह ताला ने आपको अपने पयाम रिसालत और कलाम से तमाम लोगों पर फजीलत और बुजुर्गी दी है, लिहाजा आप अपने परवरदिगार से हमारी सिफारिश कीजिए। क्या आप नहीं देखते कि हम जिस हाल में हैं और जो मुसीबत हम पर पड़ी है? मूसा अलैहिस्सलाम उनसे कहेंगे कि आज मेरा रब ऐसे गुस्से में है कि इतना गुस्से में ना इससे पहले कभी हुआ और ना इसके बाद कभी होगा, और मैंने दुनिया में एक शख्स को कत्ल किया था जिसका मुझे हुक्म ना था, इसलिए मुझे अपनी फिक्र पड़ी है। लिहाजा तुम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास जाओ। जिसके बाद वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और कहेंगे कि ए ईसा, आप अल्लाह के रसूल हैं और आपने माँ की गोद में लोगों से बातें की और आप अल्लाह का वो कलमा है जिसको उसने मरियम की तरफ डाला था और उसी की तरफ से रूह है, लिहाजा आप अपने रब से हमारी सिफारिश कीजिए। क्या आप नहीं देखते कि हम किस हाल में हैं और कितनी बड़ी मुसीबत हम पर पड़ी है? ईसा अलैहिस्सलाम उनसे कहेंगे कि आज मेरा रब बहुत गुस्से में है, इतना गुस्से में कि ना इससे पहले कभी देखा था और ना कभी इसके बाद देखूंगा। मुझे तो खुद अपनी फिक्र है, लिहाजा तुम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाओ। नाज़रीन ग्रामी, लिहाजा अब मखलूक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आएगी और सब कहेंगे कि आप खुदा के रसूल और खातमुल अंबिया हैं
اور آپ کے سر پر کوئی گناہ نہیں ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پروردگار سے ہماری سفارش کر دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرش کے پاس آئیں گے اور اذن طلب کریں گے، پھر جب اذن ہوگا تو آپ سجدے میں گر پڑیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیر تک سجدے میں رہیں گے، پھر آواز آئے گی کہ اے محمد سر اٹھاؤ، جو کہو گے سب سنا جائے گا اور جو مانگو گے دیا جائے گا، شفاعت کرو قبول کی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرض کریں گے الہی امتی امتی، حکم ہوگا جاؤ، جس کے دل میں جو کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا اس کو نجات ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہو جائیں گے اور اس کی تعمیل کر کے پھر حمد و ثنا کریں گے اور سجدے میں گر پڑیں گے۔ پھر صدائے غیب آئے گی، اے محمد سر اٹھاؤ، کہو سنا جائے گا، مانگو عطا کیا جائے گا، شفاعت کرو قبول ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرض کریں گے الہی امتی امتی، حکم ہوگا کہ جاؤ، جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا وہ بخشا جائے گا۔ غرض تیسری مرتبہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں جا کر پھر امت کی بخشش کے لیے کہیں گے، اور اس بار رائی کے سب سے چھوٹے دانے کے برابر ایمان والے شخص کی بھی بخشش کروا لیں گے۔ آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ پھر سجدے میں جائیں گے اور پھر ویسی ہی ندا آئے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے کہ جس نے تیری یکتائی کی گواہی دی یعنی لا الہ الا اللہ کہا اسے بھی بخش دے، تو صدا آئے گی کہ اس کا اختیار تمہیں نہیں، لیکن مجھے اپنی کبریائی اور عظمت و جبروت کی قسم دوزخ سے ہر اس شخص کو نکال دوں گا جس نے مجھے ایک کہا اور اپنے لیے دوسرا معبود نہیں بنایا۔ اس طرح تمام مسلمانوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو جائے گی۔ دوستو، اگر ہم میدان حشر کے منظر کی بات کریں تو احادیث میں ملتا ہے کہ روز محشر زمین و آسمان کی سب مخلوق، فرشتے، جنات، انسان، شیاطین، جانور، پرندے تمام اکٹھے ہوں گے، پھر سورج طلوع ہوگا اور اس کی تپش پہلے سے دوگنی ہوگی اور اس کی حرارت میں موجود کمی دور ہو جائے گی۔ سورج لوگوں کے سروں پر ایک کمان کے فاصلے کے برابر آ جائے گا۔ اس وقت عرش الہی کے سائے کے سوا کہیں سایہ نہیں ہوگا اور اس کے سائے میں ابرار ہوں گے۔ سورج کی شدید تپش کے باعث ہر جاندار زبردست دکھ اور مشکل میں ہوگا اور لوگ ایک دوسرے کو ہٹائیں گے تاکہ ہجوم کم ہو، جبکہ اس وقت لوگ اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری کے خیال سے انتہائی شرمندہ اور ذلیل ہوں گے۔ اور یہی وہ وقت ہوگا جب سورج کی حرارت، سانسوں کی گرمی، دلوں میں پشیمانی کی آگ اور زبردست خوف و ہراس ہوگا اور ہر ایک بال سے پسینہ بہنا شروع ہوگا، یہاں تک کہ وہ قیامت کے میدان میں پانی کی طرح بھر جائے گا اور ان کے جسم بقدرے گناہ پسینے میں ڈوبے ہوں گے، جبکہ بعض گھٹنوں تک، بعض کمر تک، بعض کانوں کی لو تک اور بعض پورے کے پورے پسینے میں ڈوبے ہوں گے۔ حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ بارگاہ الہی میں کھڑے ہوں گے، یہاں تک کہ بعض لوگ کانوں تک پسینے میں غرق ہوں گے۔ اس وقت تمام ستارے بکھر جائیں گے اور سورج چاند کی روشنی ختم ہونے کے باعث زمین اندھیرے میں ڈوب جائے گی اور اس حالت میں آسمان اپنی تمام تر عظمت کے باوجود پھٹ جائے گا۔ آسمان جس کا حجم 500 سال کی مسافت اور جس کے اطراف و کنار میں فرشتے تسبیح میں مشغول رہتے ہیں، اس کے پھٹنے کی ہیبت ناک آواز قوت سماعت پر زبردست خوف چھوڑ جائے گی اور آسمان زردی مائل پگھلی ہوئی چاندی کی طرح بہہ جائے گا اور سرخی مائل تیل کی طرح ہو جائے گا اور ننگے پاؤں لوگ وہاں بکھرے ہوئے ہوں گے۔ ارشاد نبوی ہے کہ لوگ ننگے پاؤں ننگے بدن اٹھیں گے اور اپنے پسینے میں کانوں کی لوؤں تک ڈوبے ہوں گے۔ ام المومنین حضرت سعودہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا عبرتناک منظر ہوگا کہ ہم ایک دوسرے کو ننگا دیکھیں گے؟ آپ نے فرمایا کہ کسی کو ہوش نہ ہوگا۔ اس دن لوگ ننگے ہوں گے اور ہر کسی کو اپنی پڑی ہوگی اور کسی کو دیکھنے کا ہوش تک نہ ہوگا، جبکہ لوگ مختلف حالتوں میں چل رہے ہوں گے، کوئی پیٹ کے کوئی منہ کے بل چل رہا ہوگا، مگر ہوش میں نہ ہوں گے کہ کسی کی طرف توجہ کر سکے۔ ناظرین گرامی، اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ جب تک ہم جئیں تب تک ہمیں اسلامی اصولوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آخر میں ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین ثم آمین۔